औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मसूद चौधरी आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ और आप देख रहे हैं सोकी टीवी। मलिक मोहम्मद नवाज सोकी मेरे साथ मौजूद हैं। मामला है लोक विरसा करप्शन स्कैंडल का और उसी में जो लोक विरसा की जानिब से जवाब जमा करवाया गया है वो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। सवाल नंबर 4 तक आपने सुना, पसंद किया, फॉलो अप किया, फीडबैक दिया, उसके लिए हम आपके शुक्रगुजार हैं और साथ ही हम राइट टू इंफॉर्मेशन कमिश्नर साहब के भी शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें ये डाटा लेके दिया। कोई आसान काम नहीं था। नाज़रीन, सवाल नंबर 5 जो मलिक मोहम्मद नवाज सोकी की जानिब से पूछा गया, डाटा जमा करने वाले अफराद को कितनी अदायगी की गई और क्या तरीकाकार था। ठीक, जैसा कि साबका जवाबात में भी वाजे किया जा चुका है, लोक विरसा का बुनियादी मैंडेट पाकिस्तान की सकाफत, रवायती विरसे, ये मैं जवाब पढ़ रहा हूँ, पूरी जिम्मेदारी से पढ़ रहा हूँ, हरफ ब हरफ पढ़ रहा हूँ, लफ्ज ब लफ्ज पढ़ रहा हूँ और इसीलिए पढ़ रहा हूँ ताकि कोई किसी को कोई भाम या कोई मसला मसाइल ना रहे। और रिवायती फनकारों का तहफ़्फ़ुज़, दस्तावेजी रिकॉर्ड मुरतब करना, आर्काइविंग और उनके फरोग के लिए मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनकाद करना है। ये जी लोक विरसा का काम है। इसी मकसद के तहत लोक विरसा के मुख्तलिफ शोबे बिलखुसूस म्यूजियम, मीडिया सेंटर और रिसर्च एंड पब्लिसिटी पब्लिकेशंस अपने मुकर्ररा फराइज सर अंजाम देते हैं। फनकारों, लोक रिवायात, मौसीकी और सकाफती मवाद से मुतालिक मालूमात जमा करना और उन्हें महफूज करना हमेशा से इन शोबों के मामूल के सरकारी फराइज का हिस्सा रहा है। ठीक है, डाटा इकट्ठा करना फराइज का हिस्सा। जी जी। ये काम इदारे के मुस्तकिल अफसरान और मुलाजमीन जैसे डायरेक्टर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स, प्रोग्राम ऑफिसर्स, प्रोडक्शन ऑफिसर्स और दीगर मुताल्लिका अमला अपनी सरकारी जिम्मेदारियों के तहत अंजाम देते रहते हैं। अब आपने अगली लाइन जरा गौर से समाअत फरमानी है। इस मकसद के लिए अलग से किसी मखसूस फर्द को सिर्फ डाटा जमा करने की जिम्मेदारी देकर मुस्तकिल बुनियादों पर भर्ती नहीं किया गया। यहां पर मुस्तकिल बुनियादों लिखा हुआ है। वो जिन्होंने आर्जी बुनियादों पे काम किया था और ठेकेदार बने हुए थे और वो सैरें करते फिर रहे थे, उनको जवाब देना चाहिए, पूछ लेना चाहिए कि हमें किस मद में, और ना ही इस मद में कोई अलहदा मुआवजा या खुसूसी अदायगी की जाती रही। है ही नहीं, है ही नहीं, कुछ नहीं, मुक गया, खत्म। वो जिस तरह कहता खत्म, एंड दी एंड, आगे चलो, आगे पूरा करो पहले। मुख्तलिफ इलाकों के मुस्तनद लोग फनकारों तक रसाई के लिए जरूरत के मुताबिक मुतल्लिका अफसरान खुद फील्ड विजिट्स करते थे या खुसूसी अदायगी की जाती करते थे और या मकामी राब्तों के जरिए फनकारों की निशानदही करके उन्हें मुख्तलिफ प्रोग्रामों में मदऊ किया जाता था। ठीक है, आजकल ये काम नहीं हो रहा, पहले ही होता था। ठीक है, था लिखा हुआ ना। ये तमाम सरगर्मियां भी इदारे के मामूल के सरकारी फराइज और मैंडेट के मुताबिक अंजाम दी जाती रही हैं। सब काम हम कानून के मुताबिक होता है। बाज औकात जब अफरादी कुव्वत की आर्जी जरूरत पेश आई तो महदूद मुद्दत के लिए कॉन्ट्रैक्ट या असाइनमेंट की बुनियाद पर अफराद की खिदमत हासिल की गईं। ताहम उनकी तकर्री भी अमूमी दफ्तरी जरूरियात के तहत होती थी, ना कि सिर्फ डाटा जमा करने के किसी मुस्तकिल या खुसूसी मंसूबे के लिए। इस वक्त भी अगर इंटर्न्स
یا قلیل مدتی کانٹریکٹ پر افراد انٹرنیاں انٹرنیز ہاں ہاں ٹھیک ہے. افراد خدمات انجام دیتے ہیں تو وہ مخصوص مدت کے بعد اپنی اسائنمنٹ مکمل کر کے رخصت ہو جاتے ہیں وقاص صاحب کی طرح. جبکہ یہ سب پہلے پڑھ لو. میں جبکہ بنیادی اور مستقل ذمہ داریاں ادارے کے مستقل افسران ہی ادا کرتے ہیں. لہذا فنکاروں یا ثقافتی ڈیٹا کی جمع آوری کے لیے کسی مخصوص شخص یا ٹیم کو علیحدہ طور پر مالی معاوضہ ادا کرنے یا خصوصی فنڈ مختص کرنے کا کوئی مستقل طریقہ کار موجود نہیں رہا. یہ تمام سرگرمیاں لوک ورثہ کے سرکاری افسران اور ملازمین نے اپنی معمول کی تنخواہوں اور سرکاری ذمہ داریوں کے تحت انجام دی. متعدد مواقع پر افسران نے پروگراموں کی کامیاب تکمیل کے لیے معمول کے اوقات کار سے بڑھ کر رات گئے. آپ قدر ہی نہیں کرتے. دیکھیں کتنے محنتی لوگ ہیں. اور میں تے کرتا رات گئے تک خدمات انجام دی. اس قوم کی خاطر, اس ملک کی خاطر رات گئے تک جاگے. تاہم اس کے عوض ڈیٹا جمع کرنے کے نام پر کوئی الگ ادائیگی یا خصوصی معاوضہ وصول نہیں کیا. پھر بھی آپ کو اعتراض ہے. گزشتہ تقریباً 50 برس سے لوک ورثہ اپنے ادارہ جاتی مینڈیٹ کے مطابق اسی طریقہ کار پر عمل پیرا ہے. یعنی پچھلے 50 سال سے یہی کچھ ہو رہا ہے. اور معاف کیجئے گا حاضرین محترم, اسی زیادہ ہی مزہ لینا. اور آج بھی ثقافتی ورثے کے تحفظ, دستاویزی ریکارڈ کی تیاری, آرکائیونگ, تحقیق اور روایتی فنکاروں کے فروغ کے لیے اپنی ذمہ داریاں اسی تسلسل کے ساتھ انجام دے رہا ہے. ہو گیا پورا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. آپ مجھے یہ بتائیں, یہ میں نے بتانا ہے یا لوگ؟ نہیں میں سننا لینا چھوڑنا ہوں سوال. یہ پورا ایک تو 2 لفظوں کا ذکر سی جڑا کہ پورا ایک ادھا صفحہ انہوں نے بڑھا چھوڑیا. مجھے یہ دیکھیں نا, جمع کرنے والے افراد کی کتنی ادائیگی کی گئی اور طریقہ کار کیا. انہوں نے کہا کوئی ادائیگی نہیں کی. ہاں لیکن اگے وچ کچھ ہے, یہ وچ کچھ ہے اور یہ بہت کچھ ہے. وہ ثبوت ہمارے پاس ہے. نہیں, وہ جو ہمارے پاس تو ثبوت چلے ہیں. مجھے یہ بتائیں دتو لال کا کیا بنے گا؟ مجھے تو اس کی بڑی فکر ہے. دتو چھوٹا آدمی ہے. اچھا دتو چھوٹا آدمی. اچھا, جو میڈم گئی تھی ہاں یہ اس کھاتے میں ڈالوں, یہاں پہ ایک لفظ آیا وہ کیا نام ہے, وزٹ تو ہاں وہی کہاں گیا, سائٹ وزٹ. ہاں سائٹ وزٹ. سائٹ وزٹ ہی کیا ہے نا. چلو جی بہرحال جی دورے تک گیا صحیح. ہاں دورے پہ فیلڈ وزٹ. فیلڈ وزٹ, فیلڈ میں گئے تھے. اب یہ تو میں پوچھ سکتا ہوں اور انشاءاللہ پوچھیں گے بھی صحیح, ان وزٹوں کا کیا کوئی فائدہ بھی ہوا ہے؟ ہاں نا فائدہ ہوا ہے نا. وہ دیکھیں وہ انہوں نے پروگرام دیکھیں نا, فیلڈ وزٹ میں بھی گئے ہیں اور پھر کسی کو ادائیگی نہیں کی. کچھ لوگ کیے ہیں لیکن وہ اپنا کام ختم کر کے چلے جاتے ہیں, تو کیا اتھے ہی بیٹھے رہتے ہیں؟ نہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں لوک ورثہ والے کہ ڈیٹا کلیکٹ کرنے, ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے نہ کوئی عارضی نہ کوئی مستقل کوئی کچھ نہیں رکھا. یہ کام ادارے کے افسران کا ہے. اور بھی محدود وسائل دے وچ کرتے ہیں نا. ہاں اپنی پچھلے وچ انہوں نے کیا نا محدود اپنی تنخواہ سے, اپنی تنخواہ سے محدود بڑی چھوٹی تنخواہ ہے. وہ جو لڑکا ایک چولستان میں موٹر سائیکل کے اوپر 2 لڑکے, وہ ایک مرتبہ فون آیا تھا ان کا کہ جی ہم تو وہاں جاتے رہے ہیں اور وہ چولستان کے دور دراز کے علاقوں سے لوکل فنکاروں کا ڈیٹا وہ چھوڑ دیں, وہ ابھی رہنے دیں. اچھا وہ نہیں بات کریں, چھوڑ دیں. انہوں نے کام یہ کیتا کہ جیڑے بندے دے نال انہوں نے ٹھیک ٹھاک گل بات ہے سی نا, اتھے ہی مہمان بڑے. بڑا اس سے اجے میں اور نہ کہنا, یہ تفصیل میں رائٹ انفارمیشن پھر دے دوں گا.
سوال آئے گا. یہ سوال پورا میں پھر دساں گا کہ یہ گول مول ہے, یہ کوئی جواب نہیں ہے. اچھا اگلا سوال اگلا رہن دو جی, اگلا جو بھی ہو سی بات وچ پڑھساں, پہلے تے ایدا کلیئر کرن دیو نا. ہاں کریں. سائڈ وزٹ اور انہوں نے کوئی کچھ بھی نہیں کیتا, اور پھر ہر جگہ تے بھی پہلے لکھ دینا کہ جناب جی کدے وہ ڈیٹا اکٹھا کرنا سے نہیں کیتا تے وہ بندے کہاں واسطے بھرتی جڑے اے سارا ہے انڈیکیٹ ہے. ہاں لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ڈیٹا کے لیے نہیں رکھا ہم نے. تو بھائی وہ پوچھیں گے نا کہ وہ کس مقصد کے لیے رکھتے ہیں. چینل تو انہوں نے بنایا وہ کوئی نہیں ہے, اس پہ میں نے سنا ہے کہ کافی کثیر تعداد میں پیسے بھی لگے ہیں. ڈیٹا یہ بیچ دیتے ہیں. اب یہ سمتھسونین والا, سمتھسونین کا تو علیحدہ ٹاپک ہے نا, ٹھیک ہے, اور بھی بہت کچھ جگہ پہ ہے. لیکن وہ بندے ہائر جو کیے گئے ان کا مقصد کیا تھا؟ اب میں نے سنا ہے کانٹریکٹ, سر میری بات سنیں, میری بات سنیں, سوری جی. اب کیا نام ہے, بشیر لوہار فرام یو کے. وہ تو سنگر ہے نا سر, سنیں نا. ہاں ہاں. اب میرا یہ کسی سے نہیں ہے کہ اس کو کیوں دیے ہیں. کیا وہ فرام یو کے سے وہ بھوکا آتا ہے؟ میرا سوال ہے نا, میرے فنکاروں کا فنڈ مارا ہے نا بھائی. یہاں بات ہو رہی ہے ڈیٹا اکٹھے کرنے کی. سر یہ تو اسا کیا پانیے مطلب تھلے مٹی ہلا دو. آپ یہ بتائیے کہ ڈیٹا اکٹھا کرنے کے لیے بندے رکھے گئے نہیں. اب وہ جو ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں ڈیٹا اکٹھا ہی کوئی نہیں کیا. سر وہ میں بتاؤں گا نا, حالانکہ سر وہ میں بتاؤں گا نا جس بندے نے کہا تھا, جب 100 بندے نے ایک بندے نے لے آندا سی ڈیٹا, مطلب انہوں نے پیسے نہیں دیتے نا, انہوں نے اس مقصد کو کیتا کی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے ڈیٹا اکٹھا کروا کے لوگوں کو پیسے نہیں دیے. اور نہیں سر, نہیں, ایک کام ہی اور طریقے سے کرتے. کیا یہ آڑ لوک ورثہ کی ہے, کام پرائیویٹ ہے. مثلاً اتنے معصوم نہ بنو. نہیں پتا مجھے, چلیں عام پبلک کو تو بتائیں. یہ دل کے لٹنے کا سبب پوچھو نہ سب کے سامنے, نام آئے گا تمہارا یہ کہانی پھر سے. میں ان کو تھوڑا سا نہیں آپ کا نہیں نا, وہ کسی کا جو بھی ہوتا ہے, یہ میں تھوڑا سا بتا دوں کہ ایک جگہ پہ وہ نال نہیں ہوتا, وہ لمحہ جاتی نا سو ذہن صاحب, ذہن جب کسی بندے نے ڈیٹا لا کے دیا تھا نا, ان کو پیسے نہیں ملے. ثبوت میرے پاس پڑا ہے, میں نے 8,500 روپے صرف فوٹو کاپیوں کا دیا ہے. وہ میں آپ کے ساتھ گیا ساتھ ہی تھے نا. تو انہوں نے جب وہ کہتے ہیں شک تو میں تب پڑا تھا نا کہ جب ہم نے ڈیٹا دیا تو وہ کہتا ہے ذہن صاحب کہ یار یہ تو نہ ہوئے نا کل کوئی لوگ اتنے آ کے کہیں کہ ساڈا آ کے اتنے رکھ, اور انہوں نے پیچھے لوگ پہ رہے, وہ لوگ پوچھتے دن پہ کہ بھائی ساڈا وہ جڑی سیویاں فائلاں کھڑیاں نے اس گل کھول دیتی. کئی بندے نے ڈیوٹیاں لگ گئی, اور میں 10 بھی دینا چھوڑ آگے گل سامنے. یعنی اس کا مطلب ہے جھوٹ بول رہے ہیں بھائی. اگر وہ ڈیٹا اکٹھا نہیں ہوا تو 100 بندے کا میرے پاس سی وی کیسے آیا ہے؟ ڈیٹا سے ہی آیا ہے. وہ ڈیٹا ہی اکٹھا کرتے رہے نا. ہاں, سنگرز دیگر لوگ سر وہ سارا کچھ پڑا ہے میرے پاس پڑا ہے نا. یہ نہ بتائے نا اس کو کیوں مقصد کے. جب پتا چلا ہے کہ یہ لوگ کوئی تھوڑا سا جاننا شروع ہو گئے تو ان کو کک بیک کر دیا ہے, جاؤ. اوکے, سمجھے نا بات. پہلے وہ ساری زندگی ادھر پرفارم کرتے رہے نا, تو اس میں بہت بڑے بڑے گھپلے ہیں. ابھی پنجاب میں کیا ہو رہا ہے, وہ دوسرے صوبوں میں کیا ہو رہا ہے, تو یہ تو سامنے آئے گی چیز. اور وہ بھی ریکارڈنگ پڑی ہوئی ہے جہاں پہ ڈیٹا وہ دے رہے ہیں, آڈیو پڑی ہے, ویڈیو پڑی ہے میرے پاس. یہ کہتے ہیں نا کہ ملک محمد نواز ثبوت سے کہہ رہا ہوں. ملک ناظرین سٹیلر وہ ویڈیو پڑی ہے کہ یہ سندھ کا ڈیٹا ہے. یہ کہے نا کہ نہیں کیا, اس کو کیوں اور غریبوں کو کیوں مارا ہے انہوں نے, پورا سندھ گھومنا مذاق ہے یار. اب وہ لوگ جو ہے نا, ان کا صرف یہ کام نہیں ہوتا, وہ کوئی بکریاں رکھ کے کہیں ہوٹوں میں. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے انہیں پیسے نہیں دیے. سر نہیں دیے نا, جب وہ سمجھ گئے ان سے کام لے لیا. اگلی اچھا, کام لیا پرائیویٹ. سر سنیں نا, کام پرائیویٹ ہوا کیا. اب یار سنیں میں بتاتا ہوں, سمجھائیں. ان کو کہا, اب فنکار میں تبھی کہتا ہوں نا, بولے ہوتے ہیں نا, ان کو تو ایک دفعہ داد دے دو تو بس وہ بھوکے 3 دن گاتے رہیں گے. بیچارے میرے ملک کے فنکار. اچھا سنیں, ان کو کیا کہا گیا کہ آپ فلانے سندھ کا صوبے کا اکٹھا کر لو ڈیٹا. اچھا, ہم آپ کو ان کے اوپر انچارج بنائیں گے. اوکے, یعنی دوسرے لفظ میں کوآرڈینیٹر کہہ سکتے ہیں. کوآرڈینیٹر, یس. انہاں کیا ہوا, بھاگ جاگ گئے, میڈم موری مہربان ہو گئے,
नौकरी पक्की हो गई, वो पूरा सिंध घूमे हैं। ये नहीं तो मैं सबूत से कह रहा हूँ, पूरे सिंध का डेटा है मेरे पास और रंगीन पेपरों में है। मैंने वो रंगीन का रंगीन ही करवाया। हाँ मुझे देखा, मैं आपको वो पूछता तो भी रहा हूँ कि वजह अच्छा। ब्लैक एंड व्हाइट करा लो, आपने कहा नहीं। मैंने कहा ये सीवी पूरी होनी चाहिए। अब जब उनको ये लालच दी गई, जब वो इधर आके उन्होंने डेटा देने लगे, तो फिर उनको कहा गया कि ये जैन ने कहा कि कोई कुछ ना है जी बंदे आ जा सोन जेड़े कहन इत्थे आउण के साडा हक इत्थे रहा। अब वो तो सरकारी इदारा समझ के देते रहे ना यस कि हमें बाहर लेके जाएंगे। तो लोक विरसा को ही डाटा लोक विरसा का मोनोग्राम था ना, उन्होंने लोक विरसा को ही डाटा अच्छा, दिया है। फिर इन्होंने क्या किया है कि बाबा जी आप ऐसा करो, ये जो मीनाकारी उसको क्या कहते हैं, औरतें कढ़ाई मढ़ाई करती हैं, क्रोशिया का जो काम करती कृष हैं। के कढ़ाई का जो भी, हाँ। उसको क्या कहते हैं यार, उसको लफ्ज में फिर कहते हैं, सो वो भी ढूंढ के ले आऊं। अच्छा, दस्तकार। दस्तकारी और मतलब है जो शोबे आर्ट्स ना। ओके, 100 वो भी अगर वो मैडम ने डेटा मंगवाया, चलो फ्री आ गया, तो इधर क्यों नहीं रखा? ये रखा हुआ होगा यानी- क्योंकि ले तो उन्होंने लिया है। अब ये क्यों लेकिन नहीं? एक मिनट, हाँ। अब यहाँ मैं सॉरी एक और बात नाज़रीन, बता- थोड़ी स्टोरी लंबी हो गई। एक और बात बता दूं। बेसिकली काम मैडम का अपना ही था, ये कहाँ देती है इसका कोई पता नहीं। कोई पता नहीं, लेकिन ये काम इनका ही है, अफसरान सर का। उसमें एक मिनट, जो ये कह रहे हैं ना बार बार हाँ कि जी डाटा इकट्ठा करना हमारे अफसरान मुलाजमीन की जिम्मेदारी है, हाँ इसका मतलब ये है कि जिम्मेदारी इनकी, हाँ, लेकिन काम ये तीसरे बंदे से करा के अपनी जिम्मेदारी खाते पूरे करके तनख्वाह तो इन्होंने लेनी है, टीए ये वो सारा। ये तो पता नहीं अब उसमें बीच में ये खुल जाएगी कहानी, कोई इतना नहीं छुपेगी। हाँ खुल जाएगी। और उसमें हाँ अब ये है कि मेरे भाई देखिए, ये थोड़ा जुल्म है। अगर नहीं, मेरे पास पड़ा है ना डेटा, और ये भी पड़ा है जनाब कि ये सिंध का है, वीडियो ऑडियो भी नहीं है। तो भाईजान अब मैं अपने फनकारों को बता दूं, हाँ मैं ये एक बात बताता हूं, कतन नहीं कहना कि जनाब कोई तुम्हें इनका टाउट कहता है, ये एक टाउट रखते हैं। जिस तरह दित्तू आप मशहूर हुआ है ना, वो आप नहीं बता के मुझे मशहूर किया। अच्छा, मेरी कौन सी ये तो रशीद लोग हैं पंजाब में, हाँ, और रशीद। काफी लोग हैं, हाँ, काफी शनाई शनाई वाले हैं हाँ, इनके, जो हाँ। जो कहता था ना, एक दफा उसने वीडियो भी मेरे खिलाफ बनाई थी। हाँ वो पता नहीं वो किधर गया, पता हाँ, नहीं आजकल नहीं बनाता। वो सर छोड़ देना। नहीं उसने वो क्या क्या कहता था, कार्टून नेटवर्क। कार्टून अच्छा नेटवर्क ना, तो हाँ। मैं अब तुम्हें कुछ कहूं क्योंकि तेरी नहीं, दिहाड़ियां नहीं। ठीक लग गई हैं ना, तो बाकी है ना हक मार के। तो मैं आपको बता दूं कि कोई बंदा आपको कहे जी ये सरकारी इदारे में ले जा रहे हैं, कल आपको तो जनाब बड़े बाहर लेके जाएंगे। अच्छा, बाहर अब जो जाना है वही शाजिया खुश की जाए, सादिया खुश। समझ आए, एक आध दिन का वो नहीं, उस वक्त कहते हैं फंड नहीं है ना, आप अभी रजिस्टर पूरे नहीं हुए हैं ना। आप जिस तरह दित्तू लाल अपने इस दफा यानी लोगों को कहता रजिस्टर, रहा, एक मिनट, रजिस्टर है ही नहीं, हाँ। रजिस्टर करते ही नहीं, और लोगों को ये कहते हैं कि रजिस्टर हाँ हाँ, करेंगे अभी। जिस तरह दित्तू लाल कहता है आप तो मेरा रजिस्टर हो गया। एक और चीज, हाँ जो औरतें इधर आई नहीं दस्तकारी वाली, उनको भी चेक गए हुए हैं। मेरे पास कापियां पड़ी हैं जनाब, वो ये खैर आने के वक्त की इंतजार है। वाह मेरे पास चेकों की कापियां पड़ी हैं, जिन हाँ। लोगों ने कभी मतलब पिंडी इस्लामाबाद देखा नहीं, उनको भी चेक गए हैं। वाह, देखे ना, बादशाह सलामत का इकबाल बुलंद हो। यार यार मेरा अकाउंट आपका अकाउंट नहीं मिला नहीं ये चेक नहीं देने नहीं के नहीं, लिए? मैं वैसे नहीं कह रहा हूं, मुझे पता है। ऐसे नहीं कह रहा हूँ, हाँ। सबूत के साथ कह रहा हूँ, चेक भी बताऊंगा। हाय नाजरीन, हम तो आपके सामने टाइम काफी हो गया मेरा। दिल का दुख ही रख सकते हैं, आगे आप जाने, आपका काम जाने। मलिक मोहम्मद अगला नवाज, पैरा 6वां पढ़ेंगे फिर। मलिक मोहम्मद नवाज शौकी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाजरीन, कहानी किस्सा आपके सामने है, पता नहीं आगे क्या नतीजा निकलता है, लेकिन फिलहाल तक के लिए मसूद चौधरी को इजाजत दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।